अस्सलाम वालेकुम कारोबारियों, मैं हूं इरफान साइंस वाला। आज एक और यूनिक बिज़नेस आइडिया लेके हाजिर हुआ हूँ। वो है स्कूल का कारोबार। कि अगर कोई शख्स स्कूल बनाना चाहे तो उसको स्कूल कब बनाना चाहिए, किस जगह पे बनाना चाहिए, बिल्डिंग कैसी होनी चाहिए, फर्नीचर, स्टाफ, पॉलिसी, रजिस्ट्रेशन, सिलेबस, टाइम टेबल और मुख्तलिफ़ चीज़ें कौन कौन सी दरकार होंगी अगर कोई भी शख्स स्कूल बनाना चाहे। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि इदारा स्कूल कौन बनाए। वो शख्स जिसका किसी भी तंजीम से हल्का फुल्का ताल्लुक़ हो, मतलब चाहे मजहबी तंजीम से हो, चाहे सियासी तंजीम से हो, या ऐसा शख्स हो जो थोड़ा टुरन फिरन वाला हो, मतलब जिसके ताल्लुकात हों थोड़े से, तो वो शख्स बनाए। तीसरा यह है कि वो शख्स बनाए जिसको खुद पढ़ाने का तजर्बा है, मुख्तलिफ़ इदारों में वो पढ़ा चुका हो, तो उसको चाहिए कि वो अपना इदारा बनाए। अगर कोई टीचर है और वो अभी तक भी नौकरी कर रहा है तो उसको चाहिए कि अपने कारोबार की तरफ आए, क्योंकि रिज़्क अपने कारोबार में है। लिहाजा कारोबार अगर करना है वो भी स्कूल का, तो ये एक ऐसा कारोबार है जिसमें खिदमत भी है। आपके जो रूल्स हैं, प्रिंसिपल हैं, आप वो रूल्स प्रिंसिपल अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बच्चों पे अप्लाई कर सकते हैं, बना सकते हैं, एक खिदमत कर सकते हैं मुल्क की भी और कौम की भी। तो सबसे पहला पॉइंट है कि वक्त, कि स्कूल कब लॉन्च किया जाए। इस स्कूल को लॉन्च करने के दो बेहतरीन वक्त होते हैं, एक जनवरी या दिसंबर की आखिर में और दूसरा होता है अगस्त की आखिर में। अगर इन दो सीज़न में इदारा लॉन्च किया जाए तो यकीनन वो कामयाबी की तरफ गामज़न हो जाता है। नंबर 2, जगह का इंतखाब। जहाँ भी आप स्कूल बनाना चाहें तो कोशिश करें किसी सोसाइटी में ना बनाएं, ऐसी जगह पे बनाएं जो पब्लिक प्लेस, मतलब जिस एरिया को सोसाइटीज़ लगती हों, ऐसी जगह पे इदारे बनाएं, क्योंकि लोगों का वहाँ पे बच्चों का आना आसान होता है। स्कूल का बच्चा ज़्यादा ट्रैवल नहीं करता, लेकिन एकेडमी के बच्चे ज़्यादा ट्रैवल करके भी आ जाते हैं। नंबर 3, बिल्डिंग। अगर आपने जगह का इंतखाब, एरिया कर लिया है, एरिया के इंतखाब कर लिया, तो फिर बिल्डिंग देखें उसकी वेंटिलेशन कैसी है, गर्मियों में कितनी गर्मी की वेंटिलेशन कैसे है, एयर का क्रॉस है या नहीं है। उसके बाद क्या ये एरिया ऐसा तो नहीं है जहाँ पे शोर हो, बहुत ज़्यादा बच्चे डिस्टर्ब तो नहीं होंगे। फिर हवादार कमरे होने चाहिए, रोशन हो, और इसके अलावा बिल्डिंग की मेंटेनेंस, सफाई, ये सारी चीज़ें देखते हुए बिल्डिंग आपने खुद सिलेक्शन करनी है। अगर मैट्रिक तक बनाना है तो कम से कम 8-10 कमरे होने चाहिए। बाद में आहिस्ता आहिस्ता स्ट्रेंथ बढ़ने के साथ साथ वो बढ़ाए जा सकते हैं। उसके बाद फर्नीचर अगर आप इदारा लॉन्च करते हैं तो कोशिश करें, OLX है या इसके अलावा और बहुत सी वेबसाइट्स हैं, सेकंड हैंड फर्नीचर लें, ताकि अगर कल खुदा न खास्ता क्लोज़ भी करना पड़े तो आप उन चीज़ों को फ़रोख्त कर सकें। बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट अपने फर्नीचर पे नहीं लगानी। फर्नीचर लें, अच्छा लें, लेकिन कोशिश करें कि सेकंड हैंड ख़रीदें ताकि आपको बाद में मुश्किल का सामना ना करना पड़े। उसके बाद है स्टाफ की सिलेक्शन के लिए बहुत मोहतात रहना है। PG नर्सरी प्रेप के लिए कोशिश करें ट्रेन टीचर लें जो उसके फोनिक्स, राइम्स, मुख्तलिफ़ चीज़ें सिखाए। उसके बाद 1 से लेके ऑनवर्ड अगर आपने टीचर रखनी है 1 से लेके 5 तक, तो आपने MSc या MPhil टीचर नहीं रखनी, उसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर वो टीचर होगी तो वो अपने से ऊपर के लेवल का बच्चों को पढ़ाएगी। लिहाजा ऐसी टीचर रखें जिसकी क्वालिफ़िकेशन तकरीबन BA हो और वो बच्चों के लेवल पे आके पढ़ाए। कोशिश करें एक्सपीरियंस स्टाफ रखें ताकि मुश्किलात का सामना कम से कम करना पड़े। उसके बाद है पॉलिसी। ये एक ऐसी चीज़ है जो इदारे को अपने पाँव पे खड़ा करती है। पहले दिन जब बच्चा एडमिशन के लिए आए तो एडमिशन फॉर्म और उसके बैग पे पॉलिसी लिखी होनी चाहिए, ताकि कोई जैसे इस इदारे के अंदर आए तो उसको नज़र आए कि ये कोई इदारा है और इसकी पॉलिसी भी है। तो पॉलिसी के लिए अलग से वीडियो मैं बनाऊंगा, कौन कौन सी कैसी कैसी पॉलिसी रखनी है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैं ख़ुद अपने इस टाइम 3 इदारे चला रहा हूँ और उसका एक्सपीरियंस भी मुझे अच्छा खासा है। तो यही चीज़ें मैं आपके साथ अपना तजर्बा शेयर कर रहा हूँ कि अगर कोई कामयाब कारोबारी बनना चाहे तो इन स्किल्स को इस्तेमाल करके बन सकता है। उसके बाद आती है रजिस्ट्रेशन। अगर कोई शख्स रजिस्ट्रेशन करवाना चाहे, मैंने रजिस्ट्रेशन जब करवानी थी तो कोई 15 दिन तक लगातार
ڈاکومنٹس اٹھا کے پھرتا رہا, سارے ریکوائرمنٹ پوری کر لے, آن لائن پورٹل پہ بھی سارا کچھ فل کر لے, لیکن میرا ادارہ رجسٹر نہیں ہوا. بلڈنگ والوں کے پاس گیا, ہیلتھ سرٹیفکیٹ لینے کے لیے گیا, میپ اپروو کروانے کے لیے گیا, مختلف آفیسز میں, ای ڈی آفس گیا, لیکن کام نہیں بنا. لہٰذا لیکن پھر ایک طریقے سے ہائی کورٹ وہ آگے رستے دکھاتے گئے. لیکن اگر کوئی شخص رجسٹر کروانا چاہے تو اس نمبر پہ رابطہ کر لینا, 0304611148. اس نمبر پہ رابطہ کر لینا تو آپ کا ادارہ رجسٹر ہو جائے گا, اگر کوئی شخص اپنا ادارہ رجسٹر کروانا چاہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے, لیکن کیونکہ رجسٹریشن کا ایک لمبا پروسیس ہوتا ہے, اس کی الگ سے ویڈیو بھی بنائیں گے, تفصیل بھی بتائیں گے, لیکن مزید کسی کو معلومات چاہیے تو اس نمبر پہ رابطہ کر لینا. اس کے بعد آتا ہے سلیبس. سلیبس کی جو فائنلائزیشن ہوتی ہے بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے, کیونکہ بچے کو کیا پڑھانا ہے وہ آپ کے ہاتھ میں ہے. تو لہٰذا سلیبس ایسا ہو جو آپ کے ایریے کے مطابق سوٹ کر جائے. اگر ایک ایوریج ایریے کی بات کریں تو ایوریج فیملی پی جی نرسری پریپ کا 2200 تک کا سلیبس خرید سکتی ہے, اور 1 سے لے کے 5 تک یا 6-7 تک تقریباً 3000 سے لے کے 4000 کے درمیان اپنے سلیبس کو ایڈجسٹ کرے, ایک ایوریج فیملی آسانی کے ساتھ اس کو خرید سکتی ہے. سلیبس کے اندر ساری کتابیں بھی ہونی چاہیے, کاپیاں بھی اور ڈائری بھی. اس کے بعد آتا ہے ٹائم ٹیبل. ہم نے جو اپنے ادارے کا ٹائم ٹیبل بنایا ہے, اس کے مطابق ہم اپنے ادارے کے اندر ایک یونیک پالیسی لے کے آئے ہوئے ہیں, جس کی وجہ سے ہمیں کامیابی ملتی جا رہی ہے. وہ یہ ہے کہ ہم قرآن پاک کو ایز اے سبجیکٹ پڑھاتے ہیں, جس طرح فزکس, کیمسٹری, بایو, میتھ, انگلش. اسی طریقے سے قرآن پاک اللہ کی کتاب ہے تو ہم اس کو ایز اے سبجیکٹ پڑھاتے ہیں. اس کا پیپر ہوتا ہے, اس کے نمبر لگتے ہیں. تو لہٰذا یہ بھی ایک پالیسی میں آپ شامل کریں, اور ہو سکے تو اپنی آکسفورڈ کے ساتھ ساتھ حفظ کی کلاسز بھی لگا دیں تاکہ اور زیادہ اچھا ہو سکے. یہ تو تھی بیسک چیزیں. اب بات کرتے ہیں, اگر کسی شخص نے ادارہ بنانا ہو تو اس کو کتنے روپے شروع میں چاہیے ہوں گے کہ وہ اپنا ایک درمیانہ ادارہ لانچ کر سکے. میں ایک درمیانے کی بات کر رہا ہوں, بہت ہائیلی کی بات نہیں کر رہا. اگر رجسٹریشن کا خرچہ 40,000 روپے لگائے, بلڈنگ کا کرایہ منتھلی 30,000 لگائے, ایڈوانس 50,000 دینا پڑے, کرسی, وائٹ بورڈ, ایگزیکٹو چیئر, آفس کی چیئر, پانی کے لیے کولر وغیرہ, یہ چیزیں ملا کے تو تقریباً 70,000 روپے کا آپ کا خرچہ ہو جائے گا. اگر آپ سیکنڈ ہینڈ چیزیں خریدیں گے, تو نئی خریدیں گے تو زیادہ ہو سکتا ہے. اس کے بعد کیونکہ جب وزٹر آتے ہیں ان کو سٹنگ کے لیے صوفے وغیرہ کی ضرورت پڑے گی, 20,000 روپے کے صوفے وغیرہ لگا لیں. پھر یونیفارم ہے تو شروع میں بچوں کو یونیفارم بھی دینی ہے, کوشش کریں فری میں یونیفارم دیں اگر ہو سکے تو, ادروائز 20,000 روپے یونیفارم کے لگا لیں, سلیبس کے لگا لیں 20,000 روپے, اور دیگر اخراجات 30,000 روپے وہ لگا لیں. تو کل اخراجات جو ہوں گے وہ 2,60,000 روپے میں آپ اپنا ادارہ لانچ کر سکتے ہیں. تقریباً 2.5 لاکھ روپے اگر آپ کے پاس ہوں تو آپ شروع میں اپنا ادارہ لانچ کر کے کام کو چلا سکتے ہیں. اب بات کرتے ہیں منافع کی تفصیل کی, کیونکہ پہلے دن تو بچے نہیں آ جائیں گے, بچوں کو آتے آتے وقت لگتا ہے. اگر آپ دسمبر میں ادارہ لانچ کرتے ہیں تو جنوری میں, فروری میں, مارچ اور اپریل تک ایڈمیشن ہوتے رہتے ہیں. اگر آپ پہلے سیشن میں صرف 100 ایڈمیشن بھی کر لیں تو اگر ایک بچے کی فیس 2,000 بھی رکھی جائے کم از کم, تو 100 بچوں کی جو فیس ہے وہ تقریباً 2 لاکھ روپے بنے گی. سٹاف کی سیلری 70,000 روپے نکال دیں, بجلی تقریباً 2-3 ہزار روپے نکال دیں, اور کرایہ بلڈنگ کا 15,000 روپے, کیونکہ اگر 30,000 کرایہ ہے, مارننگ میں اسکول چلائیں, ایوننگ میں اسی میں اکیڈمی کریں, تو کرایہ ہاف ڈیوائیڈ ہو جائے گا. 15,000 روپے بجلی کا اور دیگر اخراجات ملا کے تقریباً 20,000 وہ لگا لیں, تو 1,07,000 روپے مہینہ کا خرچہ ہوگا. تو منتھلی جو آپ کی گھر بیٹھے جو آرام سے بچت آپ کما سکتے ہیں وہ 93,000 روپے. اور یہ میں نے منیمم بتایا ہے, پہلے سال کا بتایا. یہ ایسا کاروبار ہے جو لگائے دادا کھائے پوتا ایسا کاروبار ہے. لہٰذا اگر آپ میں سے کوئی شخص ادارہ لانچ کرنا چاہے یا اس کے بارے میں مزید کوئی رہنمائی یا معلومات لینا چاہے تو ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں 0304611148. اس نمبر پہ رابطہ کر کے مزید اگر کوئی پوچھنا چاہے تو آپ ڈسکس کر سکتے ہیں.
انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عرفان سائنس والا کو اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔